बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब का जो अस्पताल मुंतकली का मामला है वो दोबारा से अदालत में पहुँच गया। अब अदालत पूरे हफ्ते है ही नहीं, यानी पीर वाले दिन से लेकर ये जो हफ्ता शुरू होने जा रहा है 24 तारीख से, इस पूरे हफ्ते में एक जज मिसिंग है और जस्टिस शाहिद वहीद लाहौर में होंगे। लिहाजा ये बेंच तो तश्कील नहीं दिया जा सकता। एक ऑप्शन है वो ये है कि ऑनलाइन फैसिलिटी दी जाए, अगर अलग अलग शहरों में भी जजेस हों तो वो इकट्ठे होकर केसेस को सुन पाएँ। जब ये ईरान की और अमेरिका की लड़ाई चल रही थी, पाकिस्तान सहूलतकारी कर रहा था, तो उस वक्त चीफ जस्टिस ने ये राय दी थी और इस तरीके से किया गया था कि जजेस ऑनलाइन केसेस सुन लेते थे। ये सहूलत दी जा सकती है अगर अदालत मुनासिब समझे तो, वरना फिर ये केस अब सितंबर में लगेगा, यानी कम से कम 30 अगस्त तक तो ये केस नहीं लग सकता। उसकी वजह यह है कि तब तक के लिए इस बेंच में एक जज, और वो भी सरबराह हैं जस्टिस शाहिद वहीद, वो अवेलेबल नहीं होंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की है जिसमें बताया कि अदालत ने जो हुक्म दिया था उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया गया, और जो लोग भी इसके अंदर शामिल हैं या जो लोग भी मुर्तकिब हुए तौहीन अदालत के, उन सबको नोटिस जारी किए जाएँ अदालत की जानिब से, और ये कि अदालत इन्हें ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म भी जारी करे। इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जो मैं आपके सामने भी रखता हूँ। पहले आप ये देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि हम फौरी तौर पे ये नहीं कर पाते क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त जानी है, तौहीन अदालत की दरख्वास्त है, इसमें बहुत सारे फैक्ट्स हैं जिनको शामिल करना है। तो सुबह तो हमें सिचुएशन पता चली कि क्या हुआ, उसके बाद फैमिली से रब्ता किया गया, फिर एक एक चीज़ पता की गई, सारे फैक्ट्स इकट्ठे किए गए, फिर बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं उनके ट्वीट्स और उनकी ख़बरें जो हैं उनको हिस्सा बनाया गया इस पटिशन का। उसके अलावा जो वज़रा के बयानात हैं उनको भी हिस्सा बनाया गया इस पटिशन का। तो वो सारी चीज़ें इकट्ठी करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब पटिशन दायर की गई है कि तौहीन अदालत की है। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले पर अमल दरामद ना करते हुए, फ़ैसला ये था कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल किया जाए, एक बोर्ड तश्कील दिया जाए डॉक्टरों का, उनके तमाम ज़रूरी टेस्ट किए जाएँ, हिफाजत का पूरा इंतज़ाम किया जाए, और जो बोर्ड है उसमें इमरान खान साहब की बहन और उनके ज़ाती मुआलिज, उन्हें उस बोर्ड में शामिल किया जाए और मुतमईन किया जाए। बच्चों के साथ जो है बातचीत करवाई जाए, फैमिली के साथ जो है मुलाकातें करवाई जाए, चीज़ों को इमरान खान के लिए नॉर्मलाइज किया जाए। ये था जनाब फ़ैसला, और इसके अंदर शामिल किया गया था कि अगली पेशी तक हमें केसों की तफसीलात भी दी जाएँ, मुलाकातों की तफसीलात भी दी जाएँ और बाकी चीज़ें भी हमें प्रोवाइड की जाएँ। तो अब फैसले पर अमल दरामद हुआ नहीं। अब ये केस किस दिन लगेगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। वैसे तो ये एक अर्जेंट मैटर है, लगाना चाहे तो एतवार वाले दिन भी लगा सकती है सुप्रीम कोर्ट। नवाज शरीफ के केस भी लगते रहे, हमजा शहबाज के, शहबाज शरीफ के, सबके लगते रहे। क्या इमरान खान साहब को ये सहूलत मिल सकती है, वो ये देखना पड़ेगा। एक बड़ी अजीब चीज़ जो इस केस के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने की या उनसे करवाई गई वो ये है कि इमरान खान साहब का ये मानना है कि आज तक हमारे साथ जो कुछ भी हुआ उसके पीछे मोहसिन नकवी का एक बड़ा हाथ है। मोहसिन नकवी की आसिम मुनीर के साथ अजीज़दारी है और वो उनके लिए काम करते हैं। आसिम मुनीर मोहसिन नकवी पे बहुत भरोसा करते हैं और उन्होंने तमाम अहम ओहदों पर मोहसिन नकवी को रखा, और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ओहदा वो भी मोहसिन नकवी को दिया गया। वजारत दाखिला भी मोहसिन नकवी को दी गई। वजारत आला पंजाब एक लंबे अरसे तक के लिए मोहसिन नकवी को दी गई। मोहसिन नकवी को सेनेटर भी बनाया गया, डिफेक्टो वज़ीर ख़ारजा के तौर पे भी वो काम करते हैं, और आसिम मुनीर के नुमाइंदे के तौर पे पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर जो कोऑर्डिनेशन का अमल है वो भी वन मैन आर्मी है आसिम मुनीर की, मोहसिन नकवी पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर या हुकूमती मामलात के अंदर मुदाखलत करने के बारे में। तो अजीब बात यह है कि इमरान खान साहब हमेशा ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी जिम्मेदार है, जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है उसमें एक मेन जिम्मेदार ये आदमी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलाज के मामले पर उन्हें क्लीन चिट दे दी है। तौहीन अदालत रेट में मोहसिन नकवी को फरीक ही नहीं बनाया गया, उसका नाम ही नहीं दिया गया। और हालांकि हुकूमत की जानिब से जब पटिशन दायर की गई या नज़रसानी अपील दायर की गई तो उसमें मोहसिन नकवी के ज़ेरे कंट्रोल जो शख्सियात हैं या इदारे हैं उन्होंने वो नज़रसानी अपील दायर की। यानी इस्लामाबाद का जो कमिश्नर है या इस्लामाबाद के जो बाकी लोग हैं या आईजी हैं, ये सारे लोग किससे ताल्लुक़ रखते हैं? ये लोग तो ताल्लुक़ रखते हैं मोहसिन नकवी से, और मोहसिन नकवी के कंट्रोल में है, तो वहाँ से पटिशन जाती है। लेकिन मोहसिन नकवी को जो है वो कुछ भी नहीं कहा गया इसमें। अली अमीन गंडापुर साहब भी कहते थे कि मोहसिन नकवी बहुत अच्छा आदमी है, सुहेल अफरीदी भी कहते हैं बहुत अच्छा आदमी है। अब ऐसा लगता है कि जो कानूनी टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने भी ये तस्लीम कर दिया कि मोहसिन नकवी बहुत अच्छा आदमी है और यही इमरान खान को रिहाई दिलाएगा, क्योंकि अली अमीन ने कहा था सबसे ज़्यादा कोशिश मोहसिन नकवी ने की है। तो अब इसमें मोहसिन नकवी का नाम नहीं लिया,
वजारत दाखिला का नाम लिया, यानी सेक्रेटरी दाखिला अगर इसके मुर्तकिब हुए तो मोहसिन नकवी कैसे बरी ज़िम्मा हो सकते हैं, क्योंकि जो सेक्रेटरी दाखिला है वो तो वजीर दाखिला के अंडर है और वो उनसे मशवरा किए बगैर ये बड़ी चीज़ें कर नहीं सकता। लेकिन आप देखें मोहसिन नकवी को इसमें से बाहर निकाल दिया गया, जो पटिशन दायर की गई डॉक्टर उज़मा खान की जानिब से, और इसमें वज़ीर आज़म, वज़ीर कानून, वज़ीर इत्तलात, सेक्रेटरी दाखिला, IG जेल खाना जात, सुपरिटेंडेंट अडियाला, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, इन्हें फरीक बनाया गया। आप देखें ना, ये चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ये किसके अंडर आता है? सुपरिटेंडेंट अडियाला जो है वो पंजाब हुकूमत के अंडर में है। अब इसके बाद आप देखें वज़ीर आज़म है, वज़ीर कानून है, वज़ीर इत्तलात है, सेक्रेटरी दाखिला है, IG जेल खाना जात है। अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि मोहसिन नकवी किधर है? तो मोहसिन नकवी को जो है वो डेलिबरेटली बाहर निकाला गया। ऐसा हो नहीं सकता कि मोहसिन नकवी का नाम जो है वो शामिल करने का जहन में ना आया हो, किसी के नाम जानबूझकर शामिल नहीं किया गया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लगता है कि शायद, या उनकी जो पॉलिटिकल टीम है उन्हें लगता है कि शायद मोहसिन नकवी जो है वतन की मट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है कि चश्मा यहीं से निकलेगा, पैवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहार रख। तो शायद उन्हें लगता है कि मोहसिन नकवी वही शजर है। फिलहाल तो इन्हें ऐसा लगता है और इनके एक्ट से भी ऐसा ही दिखाई दे रहा है। अब मोहसिन नकवी के जो कारनामे हैं ना वो बड़े खौफनाक है। जब से मोहसिन नकवी को बनाया गया वज़ीर आला पंजाब, उसने वहाँ फस्तायत का बाजार गर्म कर दिया, जो मारा, लोगों को तबाही फेरी, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। इस शख्स ने देखा ही कुछ नहीं, जबरी गुमशुदगियों के अंदर शामिल रहा, हर जुल्म इसने किया। और इसका बड़ा एक फेवरेट आदमी था उस्मान अनवर, अभी इसको ले गए FIA में हेड बना के, तो इन्होंने मिलकर बड़ी तबाही फेरी थी, मुझे अच्छी तरह याद है। जुल्म और बर्बरियत के हर मैदान में ये सबसे आगे थे। फिर जनाब मोहसिन नकवी ने पूरा का पूरा इलेक्शन पंजाब का चोरी करवा दिया, इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर, और उसको भी कंट्रोल किया। फिर मोहसिन नकवी को PCB का चेयरमैन लगाया। हालत आपको बताता हूँ, पाकिस्तान की टीम अभी इंग्लैंड में आई हुई है और ये पिछले 50 साल की यानी आधी सदी की सबसे बदतरीन टीम करार दी गई है बैनुल अक़वामी मीडिया में। यानी ये एयरबाई का एक मेरे पास स्क्रीनशॉट है, इसको आप देखें तो ऊपर लिखा हुआ है पाकिस्तानी टीम इंग्लैंड जाने वाली निस्फ सदी की बदतरीन टीम करार। बदतरीन टेस्ट मैच हारे हैं ये, लगातार इनकी ऐसी दुर्गत बन रही है, क्रिकेट का बेड़ा ही गर्क कर दिया। जो पर्चियां खिला खिला के इन्होंने सत्यानाश कर दिया क्रिकेट का। और अपने कुछ थोड़े से वो रखे हुए हैं कमेंट्रेटर जो बोलने वाले हैं, वो न्यूट्रल तज्जिए नहीं करते। मोहसिन नकवी जिस प्लेयर को कहता है ये मेरा बच्चा है, उसकी गेम उठा देते हैं पकड़ के। ऐसे ऐसे लड़कों को क्रिकेट खिला दी जिन्हें सारी जिंदगी कभी मौका ही नहीं मिलना था। ऐसी ऐसी पर्चियां लेके आ गए क्रिकेट के मैदान के अंदर, और जो बेचारे खेलने वाले थे उनको वो मैचेस खिलाते हैं जहां पे कोई इम्कान नहीं होता, और सारी शिकस्त उनके ऊपर डाल के उनको फारिग कर देते हैं। बड़े टेक्निकल तरीके से इन्होंने पाकिस्तान की क्रिकेट को बर्बाद किया और बर्बाद करके यहां तक पहुंचा दिया। पाकिस्तान के जो अमनो अमान के हालात हैं, मोहसिन नकवी ने कमाल होशियारी के साथ बेड़ा ही गर्क करके रख दिया। आज बलूचिस्तान भी जल रहा है, खैबर पख्तूनख्वा भी जल रहा है, आज पंजाब के जो जनूबी इलाके हैं वहाँ की हालात आपके सामने हैं। आप कश्मीर में चले जाओ, कश्मीर भी जल रहा है। तो ये आग मोहसिन नकवी साहब के होते हुए लगी है, और मोहसिन नकवी साहब की नाअहली और नालायकी की वजह से लगी है। और यही नालायकी है, यही नाअहली है जिसकी वजह से मोहसिन नकवी साहब को हर थोड़े अरसे के बाद कोई ना कोई नया ओहदा या अवार्ड दे दिया जाता है। अब सदारती अवार्ड के लिए भी इनको नामजद कर दिया गया है, तो बहुत ज़रूरी है कि इनको सदारती अवार्ड दिया जाए। और उसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है वो यही है कि जनाब की खिदमात ही बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान का हर शोबे में सत्यानाश हो ही नहीं सकता था अगर मोहसिन नकवी जैसा हीरा वहां पे मौजूद ना होता तो। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे जैसे एहतजाज के सिलसिले में आगे कोशिशें कर रही है, इसमें अभी सुहेल अफरीदी साहब कुछ और इजला का खैबर पख्तूनख्वा में दौरा करेंगे, लेकिन मैं आपको अभी भी गारंटी दे रहा हूं वो काम जो इमरान खान ने कहा था वो ये आज भी नहीं कर रहे। मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूं, ये 1-1.5 लाख से ज्यादा बंदा नहीं निकाल सकेंगे, और इस्लामाबाद में बहुत थोड़े बंदे जाएंगे। मैं लिख के देता हूं आपको। वजह यह है कि सुहेल अफरीदी ने स्ट्रीट मूवमेंट पे काम ही नहीं किया। वो जो इमरान खान साहब ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा था ना, गली मोहल्ला हर नुक्कर हर जगह इनके नुमाइंदे जाने चाहिए थे, हर हर घर तक पैगाम पहुंचना चाहिए था, लोगों की रजिस्ट्रेशन करनी चाहिए थी, बड़े पैमाने पे लोगों को इकट्ठे करते और फिर एक सैलाब इंसानों का लेकर चलते, वो बड़ा शानदार काम हो जाता। मोमेंटम बना हुआ है। लेकिन ये कर क्या रहे हैं? ये करते ये हैं कि जाके किसी एरिया के अंदर थोड़ा सा मेला लगा के आ जाते हैं। अभी ये जहां जाएंगे बतौर वजीर आला जा रहे हैं। इमरान खान की जो हालत है, लोग उससे प्यार करते हैं, लोग निकलेंगे, शोर मचाएंगे, लोग नारे लगाएंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन ग्राउंड पे प्रैक्टिकली ये लोग कुछ भी नहीं कर रहे। क्योंकि मुझे लगता है कि अभी भी इनके दिमाग में ये है कि कोई ना कोई हल निकल आएगा और अदालत 1-2 हफ्ते के अंदर हमें किसी ना किसी किस्म का कोई रिलीफ दे देगी। इमरान खान साहब को हम अस्पताल में शिफ्ट करवा के अपने एहतजाज को मौखर करवा पाएंगे। आगे फिर 1-1.5 महीने के बाद सर्दियां आ जाएंगी, फिर मामला टल जाएगा और फिर हम देखेंगे कि मौसम बहार के बाद क्या करना है, फिर बजट आ जाएगा। तो इसी तरह ये जो है वो साल के बाद 1 साल और पूरा करवा देते हैं
کمال چلاکی کے ساتھ۔ اچکزئی صاحب نے ایک بات کی ہے، بات ٹھیک ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ہے وہ اچکزئی صاحب نے آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے جب کہا اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کرنی تو آپ لوگ کیوں بات کرتے ہیں؟ آپ لوگ قرآن پاک پہ حلف دیں، میں بھی حلف دیتا ہوں کہ آئندہ کوئی بھی بندہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت نہیں کرے گا تو ہماری کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ اور اب تو پی ٹی آئی اور تحریک تحفظ پاکستان اور عمران خان کی بہنیں سوشل میڈیا سب ایک پیج پہ ہیں، اب کوئی تقسیم نہیں ہے، کامیابی ہو سکتی ہے۔ دیکھیں اس میں یہ صدیق جان صاحب نے خبر دی ہے اور معاملہ ٹھیک ہے کہ اگر یہ سارے لوگ قرآن پاک پہ حلف دے دیں کہ ہم میں سے کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ سے، کسی کرنل سے، کسی جنرل سے، کسی سیکٹر کمانڈر سے اور کسی آفیسر سے، کسی بریگیڈیئر سے ہم بات نہیں کریں گے، ہم انہیں سیاست کے اندر مداخلت نہیں کرنے دیں گے، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے اور ہم ان سے بات نہیں کریں گے، انگیجمنٹ زیرو کر دیں گے، تو کیا ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ خیبر پختونخوا میں ایمرجنسی لگا دیں گے تو خیبر پختونخوا آگ بن جائے گا اگر یہ واحد حکومت بھی ان سے چھین لی گئی تو۔ لیکن اگر زیادہ تاخیر کرتے چلے جائیں گے، اسی طرح کمزوری دکھائیں گے تو ایک دن ایمرجنسی لگ جائے گی اور کوئی بھی نہیں نکلے گا، لوگوں کو اپنے کاموں سے ہی فرصت نہیں ہوگی اور لوگ ان پہ بھروسہ ہی نہیں کریں گے۔ یہ بات سب اچھی طرح جانتے ہیں اور یہی نتیجہ نکلتا ہے جب آپ پلاننگ کے ساتھ نہیں چلتے۔ یہ ایک اور فیصلہ کیا حکومت نے، اور یہ فیڈرل گورنمنٹ نے کیا کہ راولپنڈی میں 6 مہینے کے لیے فوج تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ آئین کا آرٹیکل ہے 245، اس کے تحت یہ سہولت دی گئی۔ پاکستان کی فوج کی 3 کمپنیاں 6 ماہ کے لیے راولپنڈی میں تعینات رہیں گی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے درخواست کی تھی، وفاقی کابینہ نے راولپنڈی میں فوج کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ فوج جو ہے وہ حساس مقامات اور اہم شاہراہوں پہ سیکورٹی کے انتظامات کو سنبھالے گی۔ اب یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اگلے مہینے پاکستان تحریک انصاف نے اپنی احتجاج کی کارروائیاں کرنی ہے تو وہ پولیس جو ہے اس کے اندر وہ دمخم نہیں ہے، پولیس جو ہے وہ بہت لڑی ہے اس سے پہلے بھی، تو اس مرتبہ وہ فوج کو بھی لے کر آ رہے ہیں کہ فوج کی ایک ڈیٹرنس ہوتی ہے، لوگ رک جائیں گے۔ لیکن یاد رکھیے گا، لوگ 40,000 50,000 لوگ ہوں گے تو پھر تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اگر لوگ 2 4 لاکھ 5 لاکھ 7 لاکھ لوگ 10 لاکھ لوگ جیسے وہ کہتے ہیں ملینز میں ہم آ جائیں گے، اگر اس طرح لوگ نکل آئے اور وہ چل پڑے اسلام آباد کی جانب سے تو فوج ایک کیا پورے خطے کی فوج بھی منگا لیں گے تو وہ نہیں لڑے گی عوام کے ساتھ، کوئی ایسے پبلک کے ساتھ نہیں لڑتا۔ ناظرین آپ کو ایک اور بڑی عجیب چیز میں دکھاتا ہوں، ہے بڑی انٹرسٹنگ، آپ اس کو بڑا انجوائے کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ فیلڈ مارشل کے ساتھ مل کے، فیلڈ مارشل کون ہے؟ عاصم منیر، فیلڈ مارشل کے ساتھ مل کر شاہراہ چمن تعمیر کر رہے ہیں، کراچی سے چمن تک N25 کی سڑک ہم بنانے جا رہے ہیں، اور فیلڈ مارشل کے ساتھ مل کے، اب سڑکیں بھی فیلڈ مارشل بنائے گا۔ آپ اندازہ کریں، لڑائی لڑنے کے لیے رکھا ہم نے، تنخواہ ہم دیتے ہیں جنگ لڑنے کے لیے، بھارت سے اپنا پانی چھڑوانے کے لیے، کشمیر کو آزاد کروانے کے لیے، فلسطین کو ایک آزاد ریاست بنانے کے لیے، پاکستان کی سرحدوں کے تحفظ کے لیے، اور وہ سڑکیں بنانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ اور وزیر اعظم بڑے فخر سے کہہ رہے ہیں کہ میں اور فیلڈ مارشل مل کے سڑک بنا رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں میں نے اور فیلڈ مارشل نے آپس میں مشورہ کر کے فیصلہ کیا کہ پیٹرول کی قیمتوں کے اضافے کو N25 جیسے ترقیاتی منصوبوں پر خرچ کیا جائے۔ یعنی جو پیٹرول میں عوام کی انہوں نے جیب کاٹی ہے نا پورے پاکستان کی، اور بھئی ہم ٹیکس دیتے ہیں، پاکستانی ٹیکس دیتے ہیں، پاکستانی بار بار پیسہ دیتے ہیں، آپ پوری دنیا سے قرضے لیتے ہیں، یہ ایک سڑک بھی آپ اپنے پیسوں سے نہیں بنا سکتے، اس کے لیے بھی عوام کی جیب کے اوپر ڈکیتی ماری گئی، اور وہ کہتے ہیں جی وہاں سے جو پیسے ہمارے پاس اکٹھے ہوئے ہیں اس پیسے سے ہم N25 بنائیں گے، یعنی کراچی سے لے کے چمن تک ایک سڑک بنائیں گے۔ تو چمن تک سڑک آپ کس لیے لے کر جا رہے ہیں؟ افغانستان کا بارڈر تو آپ نے بند کیا ہوا ہے، وہاں تو جو تجارت ہوتی تھی وہ ختم کی ہوئی ہے آپ نے، بارڈر کھولیں تاکہ بے شمار لوگوں کا روزگار ہے، وہ روزگار بھی بند ہو گیا، اب سیکورٹی کا بندوبست کریں اور بارڈر کھولیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیں نا، پیٹرول کے فیصلے فیلڈ مارشل، سڑک کے فیصلے فیلڈ مارشل، ہر چیز کے فیصلے فیلڈ مارشل، یعنی اپنے جو اختیارات تھے سویلینز کے پاس کہ فوجیوں کی تعیناتیاں اور مسلح افواج کے اندر جہاں جہاں پہ جو تھوڑا بہت اختیار سویلین حکومتوں کا تھا وہ سارا سرنڈر کر دیا، یعنی فوج کے حوالے سے اپنے تمام اختیارات سرنڈر کر دیے اور اپنے سویلین اختیارات فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دے دیے۔ آپ اندازہ کریں، انہیں اپنی ڈومین کے اندر گھساتے چلے جا رہے ہیں، اور ان کی ڈومین کے اندر جو آپ کا حق تھا جو پوری دنیا میں ہوتا ہے، امریکی وزیر دفاع نے صرف مشورہ کیا تھا اور اپنی مرضی سے کئی جرنیل پھڑکا دیا، ان کا آرمی چیف فارغ کر دیا، تو امریکہ تو سپر پاور ہے، اسے تو کچھ نہیں ہوا، لیکن یہاں پہ سارا کنٹرول فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دے دیا گیا۔ اس کے 2 فائدے ہوں گے شہباز شریف کو اور موجودہ جو سرکار ہے اس کو 2 فائدے ہوں گے۔ نمبر 1 یہ ہے کہ بادشاہ سلامت خوش رہیں گے، اور بادشاہ سلامت کوئی سازش نہیں کریں گے، کوئی پریشان نہیں کریں گے، حکومت کو چلنے دیں گے۔ یہ 2 فائدے ہوں گے نا، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے، اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ سارا کا سارا ملبہ بڑی آسانی سے جب وقت آئے گا تو وہ فیلڈ مارشل پہ ڈال دیا جائے گا، جناب ہمیں تو یہ کام ہی نہیں کرنے دیتے تھے، ہم تو ان کے بغیر کام ہی نہیں کر سکتے تھے، انہوں نے تو ہمیں سانس لینے کی فرصت نہیں دی، سارے فیصلے یہی کرتے تھے، ہم تو بتاتے رہے کہ پیٹرول کا فیصلہ بھی یہ کرتے ہیں، سڑکیں تک یہ بناتے ہیں، ہر چیز یہ کرتے ہیں، ہم کہاں جائیں؟ تو یہ فیلڈ مارشل کے بعد ہاتھ کھڑے کر دیں گے، اور پھر فیلڈ مارشل کا کوئی انٹرویو بھی نہیں کرے گا، اور یہ انٹرویو دے بھی نہیں پائیں گے، حالات ان کے لیے اتنے مشکل ہو جائیں گے۔ باجوہ کی حالت دیکھیں نا کیا ہوگی، یہ ایسے ہی ہوتا ہے،
یہ ہونا بھی ایسے ہی ہے۔ ناظرین، خواجہ آصف صاحب سے ہم سب کو گزارش کرنی چاہیے کہ وہ تھوڑی سی شرم کریں، یعنی کسی بیمار آدمی کا تمسخر تو نہ اڑائے نا۔ اچھا اور برا وقت سب کے اوپر آتا ہے، اور آپ ہمیشہ، آپ کی جو تعریف ہے سیاست کی وہ یہ ہے کہ آپ کے ایک ہاتھ میں ہمیشہ بوٹ رہا آپ کے بزرگوں کے زمانے سے، اور دوسرے ہاتھ میں آپ کے پالش اور برش۔ اس کے علاوہ آپ کی کوئی سیاست نہیں ہے۔ 2-4 تقریریں آپ نے اجازت لے کے سخت کی ہوئی ہیں، لیکن اس کی معافیاں بھی آپ نے مانگی ہوئی ہیں، اور اسی بنیاد کے اوپر آپ ابھی تک اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہر سیٹ آپ ہر مرتبہ کسی آمر سے منت کر کے، ترلا کر کے بھیک میں لے کر آتے ہیں، اور عمران خان کا تمسخر اڑا رہے ہیں، جو آدمی 9 مہینے سے قید تنہائی میں ہے۔ قید تنہائی ہوتی بھی کیا ہے اس کا اندازہ ہے آپ کو؟ آپ کو 5 دن کے لیے قید تنہائی میں ڈالا جائے نا تو آپ کی چانگڑیں نہیں بند ہونی، آپ کو اندازہ نہیں ہے وہ کیا چیز ہے۔ قید تنہائی جو ہے وہ انسان کو ذہنی طور پہ مفلوج اور تباہ کر دیتی ہے۔ آپ ایک ایسے آدمی کا مذاق اڑا رہے ہیں جو آپ سب سے مضبوط اور مقبول ہے، وہ اللہ پہ بھروسہ کر کے لڑ رہا ہے، اور ان سے لڑ رہا ہے جنہوں نے ماضی میں آپ کو بھی مارا ہے، لیکن آپ لوگوں کو شرم ہی نہیں آ رہی، نہ کوئی شرم آ رہی ہے، نہ کوئی حیا آ رہی ہے۔ خواجہ صاحب مجھے نہیں لگتا یار یہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، یعنی ان کو جتنے جھٹکے لگے ہیں نا یہ کبھی ٹھیک نہیں ہوئے، یہ آئندہ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ ان کا کوئی علاج نہیں ہے، ان کا ایک ہی علاج ہے کہ عوام ان کو سیاست سے نکال کے باہر پھینک دے اور پھر ان کو دوبارہ کبھی واپس نہ آنے دے۔ ناظرین، ایک اور خبر ہے، اور وہ ہے انٹرنیشنل نیوز ہے، خاص طور پہ اس کا تعلق اسرائیل کے حوالے سے ہے۔ میں اگلے ویلاگ میں آپ کو وہ بتاؤں گا، لیکن ایک اور کارنامہ آپ کو میں موجودہ حکومت کا بتاتا ہوں، آپ حیران ہو جائیں گے یہ کیسی حکومت ہے۔ چینی کے حوالے سے یہ پالیسی بناتے ہیں یہ حکومت، اور یہ فیصلہ کرتے ہیں کتنی چینی رکھنی ہے، سٹاک میں کتنی ہے، ریٹ کیا ہوگا، یہ کرتے ہیں نا۔ تو آپ دیکھیں پچھلے سال حکومت نے 7,50,000 ٹن چینی باہر سے امپورٹ کی تھی، 7,50,000 ٹن، ٹھیک ٹھاک بہت ساری چینی باہر سے امپورٹ کر لی تھی۔ جب انہوں نے امپورٹ کی تھی تو اس کا فائدہ پہنچا امپورٹرز کو، پہلے شارٹیج پیدا کی گئی، مارکیٹ میں قیمت بہت زیادہ بڑھ گئی، جب مارکیٹ میں قیمت بہت زیادہ بڑھ گئی تو پھر چینی باہر سے امپورٹ کر لی گئی، اور پھر چینی کی قیمت میں 50 روپے تک کا اضافہ بھی کر دیا گیا۔ پھر ہوا یہ کہ جناب حکومت کا ادارہ ہے TCP، اس نے پورا زور لگایا کہ چینی ان کی تاجر خریدیں اور وہ بیچیں مارکیٹ میں، لیکن ہو نہیں پایا۔ جو چینی پہلے سے سٹاک موجود تھا وہ سٹاک بکنا شروع ہو گیا، یعنی پہلے اجازت دی چینی باہر ایکسپورٹ کر دو، تو یہاں پہ جو بڑے بڑے مل آنر ہیں، بہت طاقتور لوگوں نے ایکسپورٹ کر کے بہت پیسہ بنا لیا۔ یہاں پہ شارٹیج ہوگی، قیمت بہت زیادہ ہوگی، اب باہر سے امپورٹ کر دو، 7,50,000 ٹن منگوا لی، اب وہ بکی نہیں پاکستان میں، قیمت پاکستان میں بڑھتی گئی۔ اب دوبارہ سے کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ چینی ہم نے دوبارہ سے جو منگوائی ہوئی ہے، جو امپورٹ کی ہوئی ہے، اسی کو دوبارہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، نہیں اس کو بیچنا چاہتے ہیں، اس میں پھر نقصان ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں ان کے لیے کھیل ہے، پہلے چینی کی قلت پیدا کرو، اپنی چینی باہر بیچو، یہاں پہ قیمت بڑھ جائے گی، پھر باہر سے چینی منگواؤ مہنگی، اس میں بھی کمیشن کھاؤ، پھر اس چینی کو پاکستان میں بیچو، اب وہ چینی بک نہیں رہی، دوبارہ سے نیا سٹاک آ گیا، چینی پاکستان میں بڑھ گئی ہے، اب جو آپ نے منگائی ہوئی تھی اس کو دوبارہ باہر دنیا میں بیچو، اس میں پھر منافع کماؤ، اس کے اندر پھر سے آپ اپنا کمیشن کماؤ۔ پیسہ ان کے باپ کا تو نہیں ہے نا، بل تو پاکستان کے عوام بھرتے ہیں، قیمت تو پاکستان کے عوام چکاتے ہیں۔ آپ اندازہ کریں اتنی ناقص حکمت عملی ہے کہ ان کو اتنی سمجھ نہیں ہے کہ کون سی چیز پاکستان میں منگوانی ہے اور کون سی چیز پاکستان سے بھجوانی ہے۔ بیڑے ہی غرق قسم کی ان کی معیشت ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات اسپیسیفکلی اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ کاروبار تو شریف اور زرداری خاندان خود کرتے ہیں، یہ سارا چینی کا دھندا حکمرانوں کا ہے، اسٹیبلشمنٹ کا اور حکمرانوں کا کاروبار ہے چینی کا۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ جو ان کا اپنا کاروبار ہے اس میں اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیسے پالیسی بنانی ہے، تو پھر یا تو یہ بہت نالائق ہیں، بیوقوف ہیں، یا یہ بڑے ہوشیار ہیں۔ یہ اپنے کاروبار کے انڈے اور بچے دلوا رہے ہیں اور بے شمار پیسہ وہاں سے کما رہے ہیں۔ تو چینی کا دھندا انہوں نے حکومت میں بیٹھ کے کیا اور 3-4 طریقے سے پیسہ بنایا، پہلے باہر بھجوا کے، پھر باہر سے منگوا کے، پھر منگوائی ہوئی کو دوبارہ باہر بھجوا کے، اور ہر دفعہ انہوں نے کمیشن نکالا۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔